अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अप्रैल का महीना कैसा रहेगा? कौन से सियारे इस महीने आपके अपने बुर्ज में क़याम करेंगे? किन प्लैनेट्स की एनर्जी पॉजिटिव होगी और कौन से प्लैनेट्स आपके लिए आज़ादी, खुद मुख्तारी और तरक्की करने का बाइस बनेंगे? आपकी धन दौलत और रुपए पैसे के हवाले से आपको इस मंथ में कैसी खुशखबरियां मिल सकती हैं? बैरून मुल्क सफ़र, माली मामलात, इज़्दिवाजी ज़िंदगी और मोहब्बत, रूहानियत और किस्मत, तमाम तर शोबे ज़िंदगी में आप अप्रैल के महीने में कैसी कामयाबियां हासिल कर सकते हैं? अगर आपका ज़ोडिएक साइन सेजिटेरियस है और आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़ेस सेजिटेरियस ख़वातीनों हज़रात, अप्रैल 2025 आपकी ज़िंदगी का एक दिलचस्प और बड़े रिलीफ वाला महीना हो सकता है। इस महीने जहां आपको ज़ाती तौर पर सूरज के शर्फ का साथ मिलेगा, वहीं आपकी किस्मत के मामलात में भी आपको अहम पेशरफ्त का सामना हो सकता है। आप अप्रैल के महीने में जिंदगी की उरूज की तरफ अपना सफर शुरू करने वाले लोगों में शुमार होंगे। एक बड़ा और देर पार असरात रखने वाला सियारा नेपच्यून आपके ज़ायचे के पहले घर यानी आपके अपने बुर्ज में 30 मार्च से आ रहा है, जो आपके लिए एक नई एस्ट्रोलॉजिकल सूरत हाल पैदा करने का बाइस बनेगा। नेपच्यून जो आपके रूहानी अमूर का प्लेनेट है, आपके ज़ायचे के पहले घर में आइंदा एक तवील अरसे के लिए आ रहा है, जो अप्रैल की शुरुआत से ही आपकी तमाम तर सेंसेस यानी हिस्सों को बेदार करने का बाइस बनेगा। नेपच्यून की बदौलत आप अपने आने वाले तकरीबन 15 सालों तक अपने आप में एक बड़ा अंदरूनी और बैरूनी बदलाव देख सकते हैं। मुस्बत ये है कि आपकी तख्लीकी सलाहियतों और आपके धुंधले ख्यालात की वजह से आप एक नई उड़ान भरने के लिए तैयार होंगे। नेपच्यून आपकी खूबियों को मजीद संवारने और आपकी कई तरह की खामियों को ख़त्म करने का बाइस बनेगा। आपके लिए ज़रूरी ये है कि अपने आप को एक खुले चैलेंज के लिए तैयार रखें। आपके ज़ायचे के पहले घर में अप्रैल के महीने में ना सिर्फ नेपच्यून और सूरज ही होंगे, बल्कि मरकरी सियारा भी अपनी रुज्जत को ख़त्म करने के बाद 16 अप्रैल को और याफ्ता हालत में आपके अपने बुर्ज में आ जाएगा। 16, 17, 18, 19 और 20 अप्रैल के दिन आपके लिए हर लिहाज से लकी दिन होंगे। मरकरी और सूरज आपके बुर्ज में इन 5 दिनों में आपको कई तरह की गैर मामूली ख्वाहिशात की तकमील और ज़िंदगी में गहमा गेमी देने का बाइस बनेगी। 16 अप्रैल के बाद से 10 मई तक मरकरी यानी अतारत सियारा आपके अपने बुर्ज में होगा। इस बात की तरफ इशारा है कि आप अप्रैल में अपनी ज़हनी और जिस्मानी सलाहियत से आप भरपूर फ़ायदे हासिल करेंगे और रैशनल तरीके से रिएक्ट करेंगे। किसी भी फैसला साजी के मरहले में आपका तरीका और नज़रिया बड़ा इफेक्टिव और असर वाला होगा। आप मसाइल के जल्दी हल के लिए तरह तरह के अछूते और दिल फरेब ख्यालात से मुज़य्यन होंगे। सूरज 20 अप्रैल तक आपकी इज्जत व आबरू, पोजीशन और मुकाम मर्तबे में इजाफे का बाइस बनेगा। आपकी विल पावर और फैसला साजी की पावर में भी इजाफा होगा और आप माहौल के मुताबिक बेहतर अंदाज में डिसीजंस लेने के काबिल होंगे। आपके लिए सूरज का ये शर्फ माशरे और सोसाइटी में आपको बाअसर लोगों के हमनशीनी के मौके फराहम कर सकता है। आप अप्रैल के मंथ में रुपए, पैसे और दौलत के एतबार से यूरानस के ज़ेरे असर रहेंगे। यूरानस आपको नए और जदीद तरीकों से दौलत कमाने, IT, इंटरनेट, सोशल मीडिया और इस तरह के रिसोर्सेज से दौलत कमाने के लिए उकसाएगा। आप माली हवाले से जदीद आइडियाज़ और मॉडर्न तकाज़ों के मुताबिक अमल पैरा होने के लिए तैयार होंगे। आपके ज़ायचे के दूसरे घर में यूरानस की मौजूदगी इस बात की तरफ इशारा है कि आप अप्रैल में पैसे की सेविंग और इन्वेस्टमेंट के हवाले से भी जिद्दत से भरपूर मामलात को तरजीह देंगे और पैसे के हवाले से आपको अनोखे और गैर मुतवक्किल फ़वाइद भी मिल सकते हैं। इसके अलावा आप नए तजुर्बात करने की तरफ भी माइल दिखाई देंगे, क्योंकि आपकी किस्मत के घर पर 20 अप्रैल तक सूरज की नज़र साल होगी। लिहाजा 20 अप्रैल से पहले पहले माली मामलात में कोई रिस्क लेना बड़ी किस्मत के फ़वाइद दिलवाने का बाइस बन सकता है। ख़ुसूसन पैसे के मामले में किस्मत आजमाई के शौकीन अफराद, इनामी स्कीम कुरानदाजियाँ और इनामात के शौकीन अफराद की किस्मत आप पर मेहरबान होगी। इसके अलावा 18 अप्रैल को आपका हुक्मरान सियारा मरीख यानी मार्स बुर्ज असद में औज की मंजिल पर आ रहा है, जो आपको जिंदगी के लज्जतों से सही मायनों में करीब करने का बाइस बनेगा। मरीख आपको जवां मर्दी में इजाफा देगा। अप्रैल के महीने की अहम बात यह है कि आपका अज़्म, हौसला और कॉन्फिडेंस तमाम महीने में अपनी पीक पर होगा। आपका खुद पर कंट्रोल बढ़ेगा
آپ کے ارادوں میں فولادی اور مضبوطی آئے گی۔ آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں پلوٹو نامی سیارہ اپنی ڈائریکٹ گردشوں کے آخری دنوں میں ہے اور 4 مئی کو پلوٹو برج دل میں ریٹروگریڈ اختیار کر جائے گا۔ پلوٹو برج دل میں 4 مئی سے 14 اکتوبر تک مسلسل 5 ماہ حالت رجت میں رہے گا۔ اس کے بارے میں بعد میں آپ سے معلومات شیئر کی جائیں گی۔ البتہ اپریل کے منتھ میں آپ اپنی سوشل زندگی میں خاصی مثبت اخاڑ پچھاڑ دیکھ سکتے ہیں۔ نئے لوگ آپ کی سوسائٹی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ پرانے دوستوں سے ایک دفعہ پھر ملاقاتوں کے سلسلے سامنے آ سکتے ہیں، خصوصاً کوئی دوست جو بڑے عرصے سے جو آپ سے دور ہے اس سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اتار چڑھاؤ والی سچویشن کا سامنا ہو سکتا ہے جس میں آپ پرانے دوستانہ نظام سے باہر نکلتے اور نئے سوشل سٹرکچر کے قریب ہوتے رہیں گے۔ پلوٹو کے اثرات آپ کو رومانی زندگی کے حوالے سے بھی پرانے نظام میں ہلکا پھلکا چینج دلوانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ ایسے سیجیٹیریس افراد جو منگنی یا رشتہ طے ہونے کے حوالے سے پریشان ہیں، آپ کے لیے 18 اپریل کے بعد سے مریخ کا اوج خاصا اہم رہے گا۔ مارس کا اوج آپ کو رشتہ طے ہونے کے حوالے سے خوشخبریاں دلوا سکتا ہے، اور ایسے سیجیٹیریس افراد جو کسی مخصوص شخص سے منگنی یا رشتہ طے کرنے کے خواہش مند ہیں، آپ کو خوشخبریاں مل سکتی ہیں۔ آپ کے لیے اس مہینے میں مریخ کی اوج اور سورج کے شرف کی وجہ سے اپنی ذاتی خیالات اور جذبات کا مؤثر طریقے سے اظہار کرنا بھی بہت آسان رہے گا۔ مریخ آپ کو 16 اپریل کے بعد سے ایسی خصوصیات دلوا سکتا ہے کہ آپ اپنی باتوں کی طلب سے لوگوں کو گرفتار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ میں وہ صلاحیت ہوگی کہ آپ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کریں اور اٹریکٹ کر سکیں۔ آپ کے ذائچے کے 4تھے گھر میں یعنی خاندانی معاملات، والدین، فیملی اور وراثتی معاملات کے حوالے سے مریخ کا برج سرطان میں 18 اپریل تک قیام تھوڑا ناقص ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے گھریلو معاملات میں اپنے جذبات اور ایموشنز پہ قابو رکھا تو معاملات میں بہتری رہے گی۔ مریخ کا 18 اپریل تک برج سرطان میں ریٹروگریڈ وراثتی معاملات، زمین جائیداد، قانونی کارروائیوں اور گھر میں کسی بڑی اکھاڑ پچھاڑ رکھنے سے منع کرتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ 18 اپریل تک گھر میں کوئی نیا کام شروع کرنے یا تبدیلی کرنے سے گریز کریں۔ تعلیمی زندگی اور قریبی ریلیٹیو سے معاملات کی بات کی جائے تو آپ کے قریبی ریلیٹیوز، بہن بھائیوں، عزیزوں، اقارب اور آپ کے اسکول کالج کے دوستوں کے ساتھ تعلقات میں کسی بڑی تبدیلی کی توقع نہیں ہے، کیونکہ مشتری خوشحال حالت میں برج جوزہ میں نہیں ہوگا۔ البتہ مریخ کا اوج اور سورج کے اثرات معاملات اور رابطوں میں چھوٹی موٹی مثبت تبدیلیاں لا سکتے ہیں اور ہلکی پھلکی خوشحال صورتحال بھی کریٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر کی بات کی جائے تو یعنی آپ کے روحانی امور کے حوالے سے بات کی جائے تو زحل تمام اپریل کا مہینہ برج حوت میں گزارے گا، جس سے آپ خود کو روحانی طور پر زیادہ میچور تصور کر سکتے ہیں۔ آپ خفیہ دشمنوں کے خوف سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ میں موت اور اس کے بعد کی زندگی کے حوالے سے سوچوں کا غلبہ پایا جا سکتا ہے۔ آپ روحانی اعمال کی طرف سنجیدگی سے دلچسپی لے سکتے ہیں اور آپ زیادہ دنیا پرست ہونے سے بچ سکتے ہیں۔ آپ ڈیپ سوچوں کے سمندر میں غوطہ زن ہونے کے لیے اس منتھ میں تیار رہیں گے۔ عام یہ ہے کہ نیپچون آپ کو اپنی زندگی کے بارے میں اب زیادہ حساس اور زیادہ باریک بین بنانے کے لیے آپ کے اپنے برج میں 10 اپریل کو پہنچ رہا ہے، جو آپ کو سچ اور جھوٹ، سیاہ اور سفید، اچھے اور برے، دغا بازی اور دھوکہ بازی، غرض ہر طرح کے صورتحال سے اچھی طرح آگاہی دلوائے گا۔ آپ کے ظاہر میں آگے آنے والے سالوں میں کئی طرح کے چینج آئیں گے۔ لوگوں کے نظریات اور خیالات جو آپ کی شخصیت کے بارے میں ہیں ان میں بھی تیزی سے بدلاؤ پیدا ہوگا۔ آپ کی بیرون ملک سفری زندگی، ویزے کے معاملات کے حوالے سے 20 اپریل تک بہترین دن ہوں گے۔ اگر آپ ان دنوں میں کوئی سفری منصوبہ یا پلان بنائیں گے تو کامیابی کے امکانات روشن رہیں گے۔ شادی بیاہ کرنے یا ازدواجی مسائل حل کرنے کے لیے اپریل میں 18 اپریل کے بعد کے دن بہتر ہو سکتے ہیں۔ معزز سیجیٹیریس خواتین و حضرات، تکبر اور غرور اور حسد دونوں ایسی بیماریاں اور بدیاں ہیں جو انسان کو پریشان اور بے چین و مضطرب رکھتی ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ ان برائیوں سے دور رہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے انسان کی لاکھ کوششوں کے باوجود بھی کونی ہو کر رہتی ہے۔ ہاں، بس انسان کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ مثبت ڈائریکشن کی طرف سفر کر رہا ہے یا منفی ڈائریکشن کی طرف کر رہا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اللہ سے بہتر کی امید رکھیں اور بہتری کی کوشش کریں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔